अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। जैसा कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जंग का समा जारी है, तो इस दौरान एक आम शहरी को क्या करना चाहिए? एक आम शहरी अपने आप को, अपनी फैमिली को, अपने प्यारों को किस तरह महफूज कर सकता है, ये चीज़ें मैं इस वीडियो में डिस्कस करने की कोशिश करूँगा और अपने नाक़िस इल्म के हिसाब से आपको बताऊँगा कि आपको क्या करना चाहिए और किस तरह अपने आप को और अपनी फैमिली को महफूज बनाना चाहिए। तो अगर मेरी इस वीडियो से किसी एक बंदे का भी फ़ायदा हो गया, किसी एक बंदे को भी मेरी बात समझ आ गई, तो मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद पूरा हो जाएगा। जैसा कि आप लोगों ने अपने गली मोहल्ले में देखा होगा, अपने गांव में, कि अगर दो चौधरियों की आपस में लड़ाई होती है तो दरमियान में कमी मारा जाता है। इसी तरह जंग के माहौल में भी यही सीन है कि जब दो मुल्कों के दरमियान जंग होती है तो सबसे ज़्यादा जो शिकार होते हैं वो आम आवाम होती है। छोटे बच्चे, औरतें, उन बेचारों का क्या कसूर है कि उनके ऊपर ड्रोन फेंके जाएं और उनको बेचारों को मारा जाए। जिस तरह एक आम बंदा जिसके पास कुछ थोड़े बहुत पैसे होते हैं वो कुत्तों की लड़ाइयाँ देखता है, जानवरों की लड़ाइयाँ आपस में करता है। जिसके पास थोड़े से ज़्यादा पैसे आने शुरू हो जाते हैं वो रेसलिंग देखने चला जाता है, बंदों की लड़ाइयाँ करता है। जिसके पास पैसा आ जाता है गाँव में, गली मोहल्ले में, वो कोशिश करता है कि दो लोगों को आपस में भिड़ा दे और साथ बैठ के ना मज़े ले। तो इसी तरह जो इससे ऊपर वाली जो स्टेज है उसमें क्या होता है कि दो मुल्कों को आपस में भिड़ा दिया जाता है कि ये भिड़ेंगे और हम मजे लेंगे। बाकी तो आप समझदार हैं, आपको पता ही होगा कि मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ। बाकी इसके अलावा पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जंग होगी तो इसमें जो लोग पावर में हैं उनको किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं है। ये नुकसान सबसे ज्यादा आम आवाम का है और आम आवाम को भी यही चाहिए कि वो किसी भी किस्म का इश्तियाल आपस में या अपने जो नेबर्स हैं उनके खिलाफ किसी किस्म का इश्तियाल वो एक दूसरे को ना दिलाएं। इसमें फ़ायदा कोई नहीं, क्योंकि आम आवाम महंगाई की चक्की में पिस रही है। आम आवाम के पास खाने पीने के लिए कुछ नहीं है, कसमा परसी का शिकार है और उसके ऊपर ये एक जंग आ गई है जिसमें क्या होगा कि वो खाने पीने से जाएंगे, सारी चीज़ों की प्राइसेस बढ़ जाएंगी, मुआशी इस्तेसाल होगा। सबसे बढ़कर ये कि जो लोग ऑनलाइन काम कर रहे हैं, जो लोग जॉब्स कर रहे हैं, उन सब लोगों का इस चीज़ में हर्ज होगा। जो लोग पावर में, जिनके कारोबार बाहर हैं, उनको तो किसी किस्म का नुकसान कोई नहीं। ये जंग हो क्यों रही है? ये जंग इस वजह से हो रही है कि दोनों साइड पे जो पार्टीज हैं उनकी जो आम आवाम है वो उनके लिए बदजाना है। उनको क्या है कि 4 बम इधर फेंको, 4 बम उधर फेंको, और जब वो लोग देखेंगे कि जी ये अपने मुल्क के लिए क्या कर रहे हैं, जाने कुर्बान कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, उसमें क्या होगा कि आम आवाम के दिल में वो सिंपैथी गेन करेंगे कि जी ये देख लें कि जी हम लोगों ने, वो हमारा दुश्मन मुल्क है उसका हमने क्या हाल कर दिया है। और जो फैक्ट्स और डिटेल्स हैं वो हमारे तक नहीं पहुंचती। हम तो आज तक मुतालिया पाकिस्तान में भी यही पढ़ते रहे हैं ना कि फलां जंग में ये हो गया, फलां जंग में वो हो गया। मैं अब उसकी डिटेल में नहीं जाना चाहता कि कौन जीता और कौन हारा। ये आप सब लोगों को पता है, सारी चीज़ें इंटरनेट पे भी अवेलेबल हैं, आप लोग देख सकते हैं। आपने सिर्फ ये नहीं देखना होता कि एक जंग के अंदर इस कंट्री के कितने लोग मारे गए और उस कंट्री के कितने लोग मारे गए। आप लोगों ने बाकी चीज़ें भी देखनी होती हैं कि मुआशी तौर पर किस एक कंट्री का क्या हाल हुआ। सबसे ज़्यादा नुकसान होगा आम आवाम का। और हमारा तो दीन भी ये कहता है कि अगर आप किसी के साथ जंग करते हैं तो आप उस बंदे से जंग करें जो आपके खिलाफ लड़ने के लिए आया है, जो हथियार उठा के आया है। सिविलियन को आप ना मारें। यहाँ पे मैं जिस जगह पे मौजूद हूँ, यहाँ पे हमें थोड़ा सा खुश करने के लिए जो हमसे थोड़े से नीचे ग्रेड में होते हैं लोग, वो क्या कहते हैं कि जी आप पाकिस्तानी हो, हाँ पाकिस्तान बहुत अच्छा कर रहा है, इंडिया अच्छा नहीं है जी, इंडिया इस तरह लोगों को मार रहा है। और जो इंडियन को मिलेगा वो उसको बोलेगा कि यार हाँ पाकिस्तान के साथ तुम लोगों ने अच्छा किया है जो उनके ऊपर तुम लोगों ने स्ट्राइक कर दी है। तो मेरा जवाब तो उनको यही होता है और मैं ये चाहता हूँ कि जो आम पाकिस्तानी प्रदेश में रह रहे हैं उनके साथ बाकी कंट्रीज के भी लोग हैं, इंडिया के भी लोग होंगे, जो कि आम आवाम एक दूसरे के साथ बड़ा अच्छा बर्ताव करते हैं। तो उन लोगों को मेरा यही जवाब होता है कि एक आम बंदे के ऊपर अगर कोई बम फेंकेगा वो गलत है, चाहे वो पाकिस्तानी है, चाहे वो इंडियन है, चाहे वो कोई भी है। गजा में अगर मुसलमान मारे जा रहे हैं या छोटे बच्चे मारे जा रहे हैं तो ये एक इंसानियत की तजलील है। अगर पहलगाम गांव के अंदर हिंदू लोग मारे गए हैं
اور وہ بیچارے معصوم تھے، تو ان کے ساتھ زیادتی ہے. جس نے بھی کیا غلط کیا. ایک عام بندہ جس نے ہتھیار نہیں اٹھایا ہوا، جو آپ کے ساتھ لڑائی کا ارادہ نہیں رکھتا، جو جنگ کی حالت میں آپ کے سامنے نہیں آیا، اس کو آپ ماریں گے تو ایک بندے کو مارنا پوری انسانیت کو مارنے کے برابر ہے. خدا را اس چیز کو اپنے ذہن میں بٹھا لیں. سوشل میڈیا پہ ایک جو الگ سے جنگ چھڑی ہوئی ہے، اس سے آپ لوگ پرہیز کریں. اگر کوئی ہندو معصوم سویلین مارا جاتا ہے، اس کے نیچے کچھ شدت پسند لوگ آئیں گے جو ہنسنے والے ریاکشن دیں گے، جو کہ ایک انتہائی گھٹیا حرکت ہے. اگر ایک معصوم مارا جاتا ہے، ایک چھوٹا بچہ مارا جاتا ہے، یا کوئی عورت ماری جاتی ہے، تو اس کا مذہب سے پہلے دیکھیں کہ وہ انسان ہے یار، وہ معصوم ہے. اس کا کیا قصور ہے کہ اس کو وہ اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے اور اس کو آپ لوگ مار رہے ہیں. تو سب سے پہلے تو یہ چیز ہوگی کہ جنگ کے دوران کیا کیا کانسیکوینسز آ سکتے ہیں. اس میں اور بھی کافی ساری چیزیں ہیں، ہاسپٹلز کا نظام، یعنی ان شارٹ یہ کہ آپ اگر دو ملکوں کے درمیان جنگ ہوگی تو اس کا سب سے زیادہ نقصان عام عوام کو ہوگا. اور عام عوام کو اس طرح نقصان ہوگا کہ ان کا ڈیلی جو نظام ہے وہ درم برم ہو جائے گا. کرونا میں آپ لوگوں نے دیکھ لیا ہے کہ کرونا کے دوران جتنی بھی عوام تھی وہ ساری گھروں میں بیٹھ گئی. پڑھائی کا نقصان ہوا، لوگوں کی جاب وغیرہ، اس کا نظام سارا خراب ہو گیا. اس کے بعد خصوصاً کرونا کے بعد جو مہنگائی ہے وہ آسمان کو چھو رہی ہے. جو عام بندہ ہے، جو مڈل کلاس سفید پوش لوگ ہیں، جو کسی کے آگے ہاتھ بھی نہیں پھیلا سکتے، ان لوگوں کو بیچارے جو لاکھوں کما رہے تھے وہ ہزاروں میں آ گئے. جو ہزاروں کما رہے تھے وہ تو بیچارے زیر زمین چلے گئے. تو سب سے پہلی یہ چیز کہ آپ ایک دوسرے کو اشتعال دینا وہ چیز بند کریں، شدت پسندی کی طرف نہ جائیں، اور آپ مہربانی کریں جو سوشل میڈیا پہ ایک دوسرے کے ساتھ آپ جو غیر انسانی حرکتیں کر رہے ہیں ان سے آپ لوگ پرہیز کریں. اگر کوئی معصوم بندہ مر رہا ہے تو وہ زیادتی ہے، چاہے وہ پاکستان کرے یا انڈیا کرے. باقی اس دور میں جب دونوں ملک، انڈیا بھی ٹیکنالوجی میں پاکستان سے تھوڑا سا اوپر ہے، لیکن یہ نہیں کہ وہ اس سٹیج پہ پہنچ چکا ہے کہ جی وہ جنگیں کریں اور ایک دوسرے کا نقصان کریں تو ان کی اکانومی بڑی سٹیبل ہو جائے گی. دونوں کی اکانومی کو سب سے زیادہ نقصان ہوگا. لیکن اگر اس طرح کا معاملہ بن جاتا ہے، جنگ چھڑ جاتی ہے، تو آپ سب سے پہلی تو یہ چیز ہے کہ یہ جو سوشل میڈیا کی اس طرح کی شدت پسند جو موومنٹس چل رہی ہیں ان کا حصہ نہ بنیں. سوشل میڈیا سے دور رہنے کی کوشش کریں کہ کوئی ایک آدھا اس طرح کا چینل جو پیٹنٹ ہے، جس کی آپ بات سن سکتے ہیں، تو اس کے ذریعے آپ نیوز وغیرہ سنیں. باقی آپ لوگ سب یہ چیز لازمی کوشش کریں کہ آپ اس کو کیا بولتے ہیں، فرسٹ ایڈ کی آپ کوشش کریں کہ آپ کو نالج ہونی چاہیے تھوڑی بہت، کہ آپ کے گھر میں کم از کم ایک بندہ ایسا ہونا چاہیے جس کو فرسٹ ایڈ کی مکمل نالج ہونی چاہیے، تاکہ اگر خدا نخواستہ ایسا کوئی نظام بنتا ہے تو آپ لوگوں کو کم از کم پتہ ہو کہ میں نے اپنے جو قریبی بندہ ہے اس کو میں نے کس طرح محفوظ کرنا ہے. دوسرے نمبر پہ آپ کوشش کریں کہ اگر گھر کے اندر کوئی اس طرح کی جگہ ہے، خصوصاً آپ بیسمنٹ دیکھ سکتے ہیں کہ بیسمنٹ میں آپ لوگ زیادہ سے زیادہ سٹے کرنے کی کوشش کریں. بارڈر کے جو نزدیکی ایریاز ہیں اگر ان سے دور اگر آپ کو کوئی سیف جگہ آپ کے کوئی ریلیٹیوز ہیں تو آپ لوگ وہاں پہ رہنے کی کوشش کریں. باقی میری اگر اللہ کرے میری یہ بات تھوڑی سی وائرل ہو جائے، کوئی کسی اعلیٰ حکام تک پہنچ سکے، تو میری یہی ریکویسٹ ہے کہ دونوں کنٹریز کے لوگ، میں جانتا ہوں، میں یہاں پہ انڈینز کو ملتا رہتا ہوں، جو 2-4 لوگ مجھے یہاں پہ ملے ہیں، مجھے اس مائنڈ سیٹ کا پتہ ہے کہ عام عوام اس حق میں نہیں ہے، کیونکہ آ جا کے نقصان عام عوام کا ہوگا. تو باقی جو سیفٹی کے ریلیٹڈ ویڈیو ہے اس کا میں لنک ڈال دوں گا. ذیشان عثمانی صاحب کی ویڈیو آپ لوگ ضرور دیکھیں، انہوں نے مکمل ڈیٹیل ویڈیو اس میں بنائی ہے کہ آپ لوگوں کو اس قسمہ پرسی کے عالم میں جنگ کے دنوں میں آپ کو کس طرح اپنے آپ کو سیف رکھنا ہے. تو اس کی ڈسکرپشن میں اس کا لنک ڈال دوں گا، آپ وہ بھی ضرور دیکھیں. میری اس ویڈیو کو بھی آپ لازمی شیئر کریں، لائک کریں اور سبسکرائب کریں، اور اگر کوئی کسی قسم کی کمی بیشی رہ گئی ہو تو وہ کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. جزاک اللہ.